शहीद किसी एक घर के नहीं पूरी कौम के होते हैं। विहाड़ी में मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज का जलसे से खिताब। कहा 9 मई के वाक़े की भरपूर मजम्मत की। मजीद कहा आज नून लीग का इज्तिमा शहीदों के नाम करती हूँ। 9 मई को जो वाक़या सामने हुआ था, हमारे मुल्क के साथ मेरा दिल बहुत जला हुआ है। मुस्लिम लीग नून के नौजवानों का ये इज्तिमा इस मिट्टी के शहीदों और गाजियों के नाम करती हूं मैं। शहीद सिर्फ फौज के नहीं होते, शहीद किसी इदारे के नहीं होते, शहीद पाकिस्तान के होते, इस मिट्टी के होते हैं। सानिया 9 मई के बाद कप्तान के खिलाड़ी मैदान छोड़ने लगे। मुल्तान से पीटीआई रहनुमा आसिफ अमान का प्रेस कॉन्फ्रेंस में पीटीआई से ऐलान लाताल्लुकी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा मौजूदा हालात में सियासत से किनारा कशी कर रहा हूं, किसी जमात का हिस्सा नहीं हूं। वाक़े की आड़ में गिरफ्तार बेगुनाहों की रिहाई का मुतालबा। तहरीक इंसाफ छोड़कर आने वाले दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आसिफ रफीक रिजवाना की पीटीआई रहनुमा राना परवेज के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। राना परवेज की 9 मई के वाक़े की मजम्मत, पूरे ग्रुप के हमरा मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान। जनूबी पंजाब में तिबी सहूलियात का फुकदान। चिल्ड्रन हस्पताल मुल्तान में मरीजों के लवाहिकीन परेशान। एक बेड पर कई मरीजों का इलाज जारी। शहबाज शरीफ हस्पताल, निस्तर हस्पताल में अद्वियात की अदम दस्तियाबी। ऑपरेशन ताखीर का शिकार, अद्वियात बाहर से मंगवाई जाती हैं। स्ट्रेचर, व्हील चेयर तक की सहूलत दस्तियाब नहीं। डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ की तरफ से बदतमीजी की भी शिकायत। जदीद तिबी सहूलियात की फराहमी जनूबी पंजाब के अवाम का ख्वाब। सरकारी अस्पतालों का रुख करने वाले शहरी ख्वार। पीवीएच रहीमिया खान शेख ज़ैद अस्पताल में एक्सरे फिल्में गायब। टेस्टों में इस्तेमाल होने वाला इंजेक्शन तक मुयसर नहीं। डीएचक्यू अस्पताल लिया में 3 डायलिसिस मशीनें खराब। इधर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुजफ्फरगढ़ का मंसूबा 4 साल से ताखिर का शिकार। जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ अस्पतालों में अद्वियात की कमी। अगले 1 हफ्ते तक इंसुलिन की कमी पर काबू पा लिया जाएगा। डीएचओ मुल्तान डॉक्टर इरशाद की यकीन दहानी। बहावलपुर विक्टोरिया अस्पताल में 27 करोड़ रुपए फंड से तरक्याती मंसूबों पर काम जारी है। एमएस डॉक्टर आमिर बुखारी की रोही से गुफ्तगू। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का अहसन इक़दाम। डीएचक्यू अस्पताल हारूनाबाद में 30 बेड्स का इजाफा, तादाद 90 हो गई। कार्डियोलॉजिस्ट और नेफ्रोलॉजिस्ट की असामियों की भी मंजूरी। सेक्रेटरी हेल्थ पंजाब का मुतवक्किल दौरा लोधरा। इंतजामिया की फुर्तियां। डेंगू का मरीज आईसीयू से खाली कमरे में मुंतकिल। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक हालत बेहतर होने पर अब्दुल वहाब को शिफ्ट किया गया। उधर सेक्रेटरी हेल्थ अली जान की तहसील अस्पताल हासिलपुर आमद। नाकिस इंतजामात पर इजहार बरहमी, एमएस पर बरस पड़े। मियांवाली में अब्रे रहमत बनी जहमत। नाला बिफर गया, पानी मुतअद्दिद आबादियों में दाखिल। मुमकिना सैलाब के खतरात। डिप्टी कमिश्नर ने महकमा रेवेन्यू को जायजा लेने की हिदायत कर दी। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में आंधी और गरज चमक के साथ मजीद बारिशों की पेशगोई। महकमा मौसमियात के मुताबिक 28 से 31 मई तक डीजी खान, मियांवाली, रहीमिया खान और बहावल नगर समेत कई शहरों में बाज़ मकामात पर ज़ालाबारी का भी इम्कान। बिजली की तकसीम कार कंपनियों की माहाना रिकवरी रिपोर्ट। मुल्तान इलेक्ट्रिक पावर कंपनी बाजी ले गई। 32 अरब 57 करोड़ रुपए की वसूलियां। रिकवरी की शरह 97.68% रही।
ملتان الیکٹرک پاور کمپنی کا بجلی چوروں کے خلاف ایکشن، مختلف سرکلز میں کارروائیاں، 84 بجلی چور پکڑے گئے، 84,000 یونٹس بجلی چوری پر 25,23,000 روپے جرمانہ۔ گندگی پھیلانے والوں کے گرد گھیرا تنگ، ملتان ویسٹ مینجمنٹ اور ایم سی کی مشترکہ ٹیمیں ان ایکشن، مختلف علاقوں میں چیکنگ، 20 سے زائد وارننگ نوٹسز۔ ڈی جی ایکسائز محمد علی کی ڈویژنل آفس سے گودامت، پراپرٹی ٹیکس کی وصولی کے ریکارڈ کا جائزہ، سیل کی گئی عمارتوں کا بھی معائنہ، ریکارڈ مرتب نہ کرنے پر اظہار برہمی۔ ڈی جی ایکسٹینشن ریسرچ اینڈ پروٹیکشن جنوبی پنجاب ڈاکٹر محمود اعجاز کا جلال پور پیروالا کا دورہ، سول ویٹرنری ہسپتال میں سہولیات کا معائنہ کیا، پودا لگا کر شجرکاری مہم کا بھی آغاز کیا۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر لائف سٹاک کے خلاف حفاظتی انتظامات کے بارے بریفنگ۔ رحیم یار خان کے اثاثہ کی سنی گئی، 400 اثاثہ مستقل، 250 کے پینشن کیسز حل، 10 اثاثہ کے انتقال پر ان کے بچوں کو نوکری دی گئی، بیرون ملک جانے والی 14 فیمیل ٹیچرز معطل۔ بکھر میں ڈی پی ایس کی عمارت کا کام مکمل، ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر نور محمد اوان نے افتتاح کیا، بچوں نے ٹیبلوز اور ملی نغمے پیش کیے، افتتاحی تقریب میں چاروں صوبوں کی ثقافت کے رنگ نمایاں۔ پھلوں کے بادشاہ نے مارکیٹ میں قدم جما لیے، ملتان کی فروٹ مارکیٹ میں آم کی نیلامی کا عمل جاری، خریداروں کی کثیر تعداد منڈی میں پہنچ گئی۔ مڈ کیئر مینجمنٹ کورس میں سلیکشن، ڈی پی او ڈی جی خان روانہ، ایس پی انویسٹیگیشن بختیار احمد کو چارج دے دیا، ڈی پی او محمد ارشد کی ہدایت پر اعزاز میں الوداعی تقریب۔ عوام کو درپیش مسائل حل کرنے کا مشن، ڈی سی ڈی جی خان کی کھلی کچہری، عوامی شکایات پر فوری حل کے لیے احکامات، ریکارڈ محفوظ کیا جا رہا، داد رسی ترجیح ہے، مہر شاہ زمان لک کی گفتگو، ادھر ڈی پی او مظفر گڑھ کی جتوئی میں کھلی کچہری۔ جنوبی پنجاب میں ٹرین کے مسافروں کے لیے خوشخبری، 1 جون سے زکریا ایکسپریس کی بحالی کا حتمی فیصلہ، ٹرین ملتان کینٹ سے شام 4 بجے کراچی کے لیے روانہ ہوگی۔ جنوبی پنجاب میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی، لیا اور برے والا میں ریلیاں، سانحہ 9 مئی کی مذمت، وطن کی خاطر پاک فوج کی قربانیوں کو سراہا گیا، پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے۔ ملتان میں پنجاب ایڈز کنٹرول پروگرام کے تحت میڈیکل کیمپ، ایچ آئی وی ایڈز اور دیگر ٹیسٹ، ادھر ایئر فورس شاہین فاؤنڈیشن قبائلیوں کی خدمت کے لیے کوشاں، سیاحتی مقام پورٹ منڈرو میں 3 روزہ فری آئی کیمپ کا آغاز۔ اور کاشت میں جدت لانے والے لیا کے کاشتکاروں میں انعامات تقسیم، تقریب میں ڈویژنل صدر مسلم لیگ نور مہر اعجاز اچلانہ نے خصوصی شرکت کی، سابق ضلعی وائس چیئرمین نور محبوب، ذوالفقار الحسن بھی شریک، بہترین کاشت کے لیے کاشتکاروں کو مفید مشورے بھی دیے گئے۔